औरत जाते भाई। एक मिनट मैडम, बात तो सुने मैडम, बात तो सुने। ने उस औरत का न फेस दिखाया, न उसकी फुटेज लगाई। मैं तो आप डबल उसके पीछे खड़े, इतनी छोटी सी गाड़ी, मुझे क्या नजर आएगी। हाँ, तुसी ब्लॉक यस ऐसे करके इसको ब्लॉक कर दिया ताकि अगली दफा ये मत्थे ना लगे, गलती से भी नौबत ना आए। इस औरत ने मुंह के साथ तलवार बांधी होगी और वो पर्दा रखता हूँ। इनका 5 मिनट में सब रवैया, सब अच्छाई, सब कुछ बाहर आ जाता है। यही माड़े के ऊपर गुस्सा में जल्दी आता है और डाडे के ऊपर नहीं आता। मेरे को तो रोड पे उतार दो, नो प्रॉब्लम। क्यों? एक दफा उतारोगे, अगली दफा इसको पूरी अकल आई हुई होगी कि मैंने करना क्या है, किसी के साथ बिहेव कैसे करना है। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी ठीक ठाक हूँ। जुमे का दिन है, आज आया हूँ ऑन वाली लाइन पे। 10 बजे से ऑनलाइन आया था, अभी फर्स्ट राइड आई है, अराइव करके बैठा हूँ। फेज 7 जाना है इन्हें। यहाँ से पिकअप है, ये जामी है और इन्हें फेज 7 ड्रॉप करना। ये डीएचए वाला स्कूल है, यहाँ पे लाके फर्स्ट कस्टमर को हमने ड्रॉप किया जी। ये इनका बिल निकला है जी, और एक और आ रही है जिनको लेना दूर से है। नहीं, इसको नहीं लूंगा। फिर 7 वो उधर कमर्शियल से लेना। अड्डा मार्केट के लिए सेकंड, अल्हम्दुलिल्लाह। वो सामने शहर कमर्शियल है और अपने पास यहाँ से है। अड्डा मार्केट है भी वो मुजाहिद वाले कोने की। ओए होए, ये खड़ा मार्केट जी, यहाँ पे इनको लाके मैंने ड्रॉप कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह 2 राइडें होगी कंप्लीट। अब यहाँ से इधर जमजमा की तरफ मैं निकल चलूंगा। कब बिल निकला ये भाई बता रहे थे, बोले कल हमारे ऑफिस में एक भाई साहब को 10,000 का चलान हुआ है। साथ में भाई साहब ने थे भी उसके कजन, उन्होंने बेल्ट नहीं लगाई हुई थी, वो आज माफ करवाने गए हुए हैं। मैंने कहा ये तो हो रहा है, चलान तो बहुत आ रहे हैं। बोलते हैं हाँ यहाँ सख्ती होगी ज्यादा। मैंने कहा बस ऐसा हो जाएगा। मैंने भी हौसला दिया, मैंने कहा माफ हो जाएगा। बोलते हाँ वो गए, हो जाएगा माफ। लेकिन 10 दिनों के अंदर अगर आपने दोबारा वही वायलेशन की तो फिर वो माफ नहीं कर रहे। ये भी एक चक्कर है। दोस्तों, ये सामने मस्जिद देख रहे हैं, यहाँ पे आ गया था। ये नेवी हाउसिंग स्कीम है, 2 तलवार वाली। इधर आके नमाज जुमा अदा की है। ये नमाजी जा रहे हैं वापस और अब मैं बाहर निकल रहा हूँ। बहुत टाइम हो गया था, जमजमा पे बैठे हुए काफी टाइम हो गया था और तीजे नंबर में राइड कोई नहीं आई, तो मैंने कहा भाई अब निकल लो चल के यहाँ पे सुकून से। एक दोस्त रहता है अंदर, ड्राइविंग करता है, ड्राइवर है, उसके साथ थोड़ी गपशप थी। मैंने कहा चलो मुलाकात भी हो जाएगी, गपशप की, और फिर यहाँ से सुकून के साथ अब शुरू करते हैं। अल्लाह मालिक है, 2 बज गए हैं। देखो अब क्या बनता है अपना। अब अल्लाह करे कि जो जैसे जुमा के बाद काम चलता है ना वैसा चले। ये ओशियन मॉल है, ओशियन मॉल की ये बैक साइड वाली नेवी हाउसिंग स्कीम है। इधर मैं नौकरी कर चुका हूँ, इसलिए मुझे थोड़ा सा इधर का अंदाजा है। गाड़ी का कार्ड है, चेक करो भाई। हाँ ठीक है। जब मैं इधर ड्यूटी करता था तो अंदर का एक पास होता है, वो बन जाता है, उससे फिर आराम से किसी भी गेट से आना जाना आराम से हो जाता था। लेकिन अब वो पास वास एक टाइम पे होता है, एक्सपायर हो जाता है, तो फिर उसके बाद आपको यहाँ पे कार्ड वार्ड जमा करके फिर निकलना पड़ता है। अब मैं निकल तो आया, जाऊं कहाँ? चलें जी, अल्हम्दुलिल्लाह जैसे ही बाहर निकला ना, ये मट्टा पैलेस यहाँ से आ चुकी है। छोटी सी करे जाना इन्हें कहाँ है, जाना भी इधर ही साउथ सिटी के आसपास है। ये साउथ सिटी है, यहाँ पे लाके भाई को मैंने ड्रॉप किया तो ये बिल निकला। लेकिन एक इसके अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह आ ही गई। किधर हुए? आओ, बारबेक्यू टुनाइट से बड़ा तेजी से यहाँ से ट्रैफिक आता है। बारबेक्यू टुनाइट है वो सामने कॉम 3 के अपोजिट। इनको पिक करके इधर सीवीयू की साइड पे लेके जाना है, जो कि बड़ी अच्छी बात है, यहाँ से उम्मीद नहीं थी, मैं समझा यहाँ से तौहीद जाना होगा, लेकिन इन भाई को ड्रॉप करने से पहले ही अंदर आ गई है। तो अपनी राइडें भी तो बहुत है ना जी, 19 राइडें सिलेक्ट कीतियां हुई हैं। ਤਾਂ ਯੰਗੂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਰਾਈਡਾਂ ਮਿਲਣੀਆਂ ਨੇ, ਦੇਵਣੀਆਂ ਨੇ, ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ इस बंदे ਦਾ टारगेट पूरा होना है। और ये बारबेक्यू टुनाइट, तो इधर रश इतना क्यों है भाई? ये तो मस्जिद की जमात जितना रश है, इतना रश क्यों हो भाई? मैं तो फंस जाऊंगा। राइड भी लेडीज की है, ये कभी नहीं आएगी बाहर। फरहा और 4.4 रेटिंग की तो ऐसी की तैसी हुई। इतनी जालिम राइड मैंने उठा कैसे ली? सीवीओ अपार्टमेंट की राइड है, बहुत गंदे वाली राइड लग रही है। उधर जा नहीं सकता, पूरा पैक है। यहाँ पे ये मेन राउंड अबाउट में रोक के, बहुत गंदे वाला कस्टमर लग रहा है। मेरी रेटिंग पे अभी नजर गई है, पहले रेटिंग पे नजर नहीं गई थी। कॉल मिलाई है, नंबर मसरूफ है। आ गया। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, ये बारबेक्यू टुनाइट से आना है, आप किधर है? बारबेक्यू नाइट के ना बिल्कुल सामने। कहाँ है सामने? जहाँ से entrance होती है। हाँ, एंट्रेंस पे देखे पूरा रश है, मैं उधर अंदर आ नहीं सकूंगा। आप थोड़ा सा बाहर देखे, जहाँ से जो कट है ना, जहाँ से अंदर एंटर हो रही है गाड़ियां, मैं यहाँ पे बिल्कुल कॉर्नर पे हूँ।
डबल इंडिकेटर मैंने ऑन किए। कहाँ है आप? थोड़ा सा बाहर निकले, सामने जो कट है, कट के सामने देखें। कट के सामने ही हो ना भाई, मैं कहाँ, ये लेफ्ट पे गाड़ियाँ खड़ी हैं, टुवर्ड्स अब्दुल्ला शाह आदि जाते हुए गाड़ियाँ। हाँ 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 हाँ, मैं भी इधर ही हूँ। आपको ये फॉर्च्यूनर तीन तो गाड़ियाँ खड़ी हैं, और सॉरी, भी गाड़ी है आपकी भाई, भाई तो कोई गाड़ी छोटी नहीं खड़ी इधर। एक मिनट मैडम, रोड पे बात तो सुने मैडम, बात तो सुने। मैं कोई बाहर रोड में थोड़ी घूमती नहीं आऊंगी भाई। बात तो सुने मैडम, ये जो फॉर्च्यूनर है ना, इसके बराबर में मैं हूँ। हाँ तो आप डबल उसके पीछे खड़े हैं, इतनी छोटी सी गाड़ी मुझे क्या नजर आएगी? हाँ ठीक है, कोई मसले वाली बात नहीं है, खैर है। ड्रॉप कर दिया जी, ये सीवी अपार्टमेंट है जी। इनका बिल निकला है, और ये कस्टमर हमारे ड्राइवर माशाल्लाह इतने सियाणे हैं, इसको मैं ऐसे करके, नहीं अदर नहीं, ब्लॉक, उसी ब्लॉक, यस, ऐसे करके इसको ब्लॉक कर दिया ताकि अगली दफा ये मत्थे ना लगे, गलती से भी नौबत ना आए। शुक्र अदा करता हूँ, इतने एजुकेट हो गए हैं हमारे ड्राइवर के किस कस्टमर के साथ कैसा बिहेव रखना है। अब इसकी रेटिंग से पता चल रहा था कि इस औरत ने मुंह के साथ तलवार बांधी होगी, और वैसे ही था, आपने कॉल पे भी सुना, और फिर जो मेरे साथ इन्होंने करने की कोशिश की, लेकिन मैंने इंतहाई परले दर्जे की सुकून के साथ इस औरत को बर्दाश्त करके सुकून के साथ इसको लाके ड्रॉप किया है। ये बात बात पे अटकने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मैंने इसको बोला, मैडम आप इतना गुस्से में क्यों हैं, क्या हुआ, कुछ मैंने गलत बोल दिया? नहीं मैं तो गुस्से में नहीं हूं। मैंने कहा मैडम अगर आपका ये गुस्सा नहीं है और फिर गुस्सा कैसा होगा? नहीं आप भाई गलत समझ रहे हो। मैंने कहा मैं बिल्कुल सही समझ रहा हूँ। खैर वहां पे अटकने की इसने ये कोशिश की कि मैं 26 से ले रहा था, तो ये कहती है कि सीवीए से लो। मैंने कहा मैडम देखें, अभी नमाज जुमा पढ़ के आए हैं, तो इधर नमाज लेट होती है, तो सीवीओ पे 2 मसाजिदें और उस वजह से रश मिलेगा, तो आप फंस सकती हैं, फिर आप ही को वेटिंग लगेगी। जब मैंने ये बोला ना कि आप ही को वेटिंग लगेगी, फिर समझ गई, कहती नहीं रास्ता वो है। मैंने कहा रास्ता वो है, लेकिन इस टाइम के लिए वो रास्ता सही नहीं है। तो लाके ड्रॉप कर दिया। जबान के साथ तलवार बांधी हुई जी, जबान के साथ तलवार बांधी हुई, इंतहाई घटिया इखलाक की लेडीज। अब ये चीजें आप लोगों को दिखाने की मकसद ये होता है कि अमूमन ज्यादातर कस्टमर हमारे साथ ये करता है, जो नहीं करते सुकून के साथ उनकी तारीफ भी की जाती है और सुकून के साथ चल रहा होता है माहौल, और जो करने वाला तो वो पहले ही बता देता है, और फिर आप लोगों के सामने भी होती हैं चीजें। मुझे तो ये ब्लॉकिंग का ना चक्कर हो, तो ऐसे कस्टमर को तो रोड पे उतार दो, नो प्रॉब्लम। क्यों? एक दफा उतारोगे, अगली दफा इसको पूरी अकल आई हुई होगी कि मैंने करना क्या है, किसी के साथ बिहेव कैसे करना है, बदतमीजी नहीं करनी है, इंसान के बच्चों की तरह पेश आना है। अब मैं निकल आया हूँ, इतनी बातें करते करते निकल देखो कहाँ आया हूँ, मिनी मार्केट पे निकल आया हूँ। उसके बावजूद आप लोगों ने देखना ये है, मैंने जहां पे ड्रॉप किया 3 ब्लॉक छोड़ के 4 उसके बाद फुटेज लगाई है। क्यों? औरत जात है भाई, ऐसे ही है। अब इनको हर बंदे को तो हम समझा नहीं सकते। याद है आप लोगों को जिस लेडीज ने मुझे, खैर वो वीडियो इधर यूट्यूब पे तो नहीं थी, बाकी सोशल मीडिया पे मैंने लगाई थी, जिस लेडीज ने गालियां वालियां दी थी और रास्ते में उतारा था, मेरे पैसे भी लेके भाग गई थी, उस औरत की मेरे पास वीडियो थी। यहाँ पे फोन लगा के मैंने वीडियो रिकॉर्डिंग की थी, लेकिन मैंने उस औरत का न फेस दिखाया, न उसकी फुटेज लगाई। मैंने ऑडियो आप लोगों को सुनवाई थी, वो भी इसलिए कि ये भी हो रहा है मार्केट में, समझ रहे हैं? तो मैं इतना इनका वो पर्दा रखता हूं, इनका 5 मिनट में सब रवैया, सब अच्छाई, सब कुछ बाहर आ जाता है। यही माड़े के ऊपर गुस्सा हमें जल्दी आता है और डाडे के ऊपर नहीं। अभी ये बारबेक्यू नाइट से निकले ना, उधर वडेरे वडेरों को, बड़े बड़ों को मिले, जी सर, जी सर, जी हजूर, जी भाई जी, हम तो इतने अच्छे, जी हम तो इसने, वहां पे मुअज्जज बन जाते हैं। और जब हमारे जैसों के साथ वास्ता, गरीब के साथ जब वास्ता, मतलब गरीब पे गुस्सा इनको बड़ा जल्दी आता है। एक तो सस्ती राइड बुक करने के बाद गुस्सा ही सस्ती राइड पे ही आता है। तो ये एक हकीकत है, ये एक हकीकत है, और ये है 90% अच्छा कस्टमर है, 10% है, और 10% में से जब आपको एक कोई मिल जाता है तो फिर यही होता है। और अब ये फ्लोरिडा से आ चुकी है, ऐसे करके अराइव भी की, ये फ्लोरिडा पे पहुंच भी आया मैं। बाजू निक्का शबाजू, ये ट्यूशन सेंटर है जी, यहाँ से शाम को भी अन्यवार रश होता है। और नटे शबाज जेड़ा इन हाल कीता है ना, ये पता नहीं कदों सही होना है, बुरा हाल कीता है। बहरहाल असा इन लाया साढ़े को एक और आई है, किया नहीं किया राइडर, नहीं किया नहीं किया, सुनिए सुनिए, ये अच्छा था बच्चा, इसको रेटिंग करनी थी, खैर स्किप होगी, कोई नहीं। ये देखे खड्डा डड्डा मार्केट, रश भी है के बनसी मेरा। पैरोग्राम में चेंजिंग आई है जी, पैरोग्राम में। इस भाई साहब को हमने लाके यहाँ पे ड्रॉप किया, ब्लॉक 2 है, ब्लॉक 2। 300 रुपया इन्हों का बिल निकलिया जी। दोस्तों राइड तो बड़ी गंदी है, खैर आया हूँ लेने के लिए फेजेड। ये देखो जी, ये कबूतर चल रहा है, ये उड़ नहीं सकता, इसको छेड़ू? काफी दूर से चलते हुए आ रहा है।
اب اس کو چھیڑتا ہوں. اڑ گیا جی، اڑ گیا. 584 روپے ان کا بل نکلا جی. یہاں پہ لا کے ان کو ڈراپ کیتا ہے. یہ رائڈ جتنی بری میں سوچ رہا تھا اتنی بری نہیں ثابت ہوئی، اچھی رائڈ ثابت ہوئی. یہ کریک کے سامنے نہیں ہے، کریک سے پہلے یہ یہاں سے نکلوں گا، سامنے لیفٹ پہ آئے گا شجاعت، اور یہ خیبان فیصل کے پاس نا ادھر لا کے ڈراپ کر دیا. یہاں سے چلتے ہیں، یہ فیصل اسٹریٹ 2 ہے، یہاں سے سیدھا بخاری شریف کی طرف. یہ کہہ لیں کہ آج کی ہماری لانگ رائڈ ہوگی، لانگ رائڈ. اس علاقے میں نے کیا ہے ڈراپ انہیں، اور واپس ایک اور رائڈ آ چکی ہے ذوالفقار کمرشل سے، جن کو لا کے ادھر ڈراپ کرنا ہے. دھوئیں نکل رہے ہیں، اللہ ہی خیر کرے. اتنا دھواں کیوں نکل رہا ہے بھائی، کیا ہوا ہے؟ یہ والا رائڈ آیا ٹیکسس چکن کے پاس. اب میں دور دور سے رائڈیں اس لیے لے رہا ہوں کہ چھوڑ نہیں رہا ہوں. یہ بھی دور سے ہی ہے، میں یہاں سے بخاری بھی جا سکتا تھا، لیکن اس لیے لے رہا ہوں کہ رکنا نہیں ہے. رائڈیں بڑی کم ہوئی ہیں، تو 4:32 بھی ہو گئے. ایسا نہ ہو کہ رڑ جائے پروگرام. 8ویں لینے کے لیے جا رہا ہوں، جو پیچھے بچی ہوئی ہیں. یہ کرنا کوئی آسان بات نہیں ہوگی، چنگا زور کا کام لگے تب جا کے 10-11 بجے تک فری ہوں گا. اور ٹک ٹک چھوٹی چھوٹی رائڈیں لگتی رہے تو وہ بھی زیادہ صحت کے لیے صحیح نہیں ہے، پھر ریورس ٹھوک دیتے ہیں. تو میں جان بوجھ کر یہ جو رائڈ لے کے آیا ہوں، یہ لمبی جان بوجھ کے لے کے آیا ہوں. اچھی ہمت والا کام چلے تو پھر ہو سکتا ہے. ایتھے لے آ کے لائے جی، گلاں ہو گئی ہیں. ادھر نا کچھ چل رہا ہے، فنکشن ونکشن ہے. میں نے بھی بندے کو یہیں پہ لا کے ڈراپ کیا. بڑی عوام ہے، پبلک ہے، دیکھ رہے ہیں یہ انوا ادھر عوام کھڑی ہوئی ہے، کوئی روڑا ہے. خیر سانو کی کوئی بھی ہوئے، اسد نہ رائڈ لا چھوڑیے تو ہوں بخاری باغ وہی نہیں آیا، کیڑا مسئلہ ہے. یہ شجاعت ہے جی. پہلے یہاں پہ ہم نے ڈراپ کیتا ہے، سامنے سورج کو دیکھیں کیسے لال لال نظر آتا ہے. اور اب مجھے یہاں سے بخاری صاحب جانا ہوگا بغیر ٹائم ویسٹ کیتے ہیں. اب مزہ آیا نا. خیبان خالد ہے، یہاں سے رائٹ مڑیں گے. جہاں سے پہلے بھائی صاحب کو پک کر کے ڈراپ کیا وہیں سے اگین آ گئی. الحمدللہ یہ ہوتا ہے مزہ، اسے اوریجنل مزہ بولتے ہیں. جانا نہیں پڑا بخاری، تو ان کو واپس لیے چلتے ہیں. جانا کہاں ہے؟ جانا انہیں ہے توحید والے پاس سے. بالکل جی، توحید ٹویوٹا دے شو روم. میں آنا چسن کے ہوں ساٹھ لینے آیا. پک اپ پہ تو میں آ گیا ہوں، یہاں سے پک اپ ہے. بندہ ہے ڈراپ کریں، لرائیو کر کے بیٹھا. ایتھے جی لے آ کے لا دیتا ہے. ایتھے ہے مین 26 اسٹریٹ ہے جی. یہ ادھر پیچھے ڈراپ کی 79 جی. یہ نا جی بخاری صاحب ہے وڈا، کافی دیر کے بعد ہے، کچھ 6 بج گئے ہیں. ایک رائڈ آئی بدر سے، کافی دیر ویٹ کرنے کے بعد لا کے ڈراپ کیا ہے ان کو. یہ ان کا بل نکلا ہوا ہے. ایک اس کے اندر آئی تھی کدھروں بھائی، زندہ ہے، بالکل زندہ ہے. جانا انہیں فیس 4 وغیرہ انہیں لے لو. اور اب یہ ہے کمرشل ایونیو. ایتھے آ کے سڑ دیتا ہے جی اس میڈم نو اساں. یہ 350 لائے لین. یہ دیکھ رہے ہیں جی، یہ ہے گرین وچ یونیورسٹی. یہاں پہ لا کے ڈراپ کر دیتا ایک اور کسٹمر. 199 بل تھا جی ان کا. رائڈ نمبر 12 ڈراپ کی تھی جی، 12. ہوں میں جاندا پیاں شہبازو والے پاس سے. شام والا جھٹکا جو ہے نا صحیح لگا ہے، 5 بجے کے بعد مزہ آیا کام کرنے کا الحمدللہ. اور اب یہ بدر کمرشل ہے، یہاں سے کباب جیس سے آئی ہے گزری بلوارڈ روڈ فیس 4 کے آجو باجو کی. ہاں جی بھائیو 392. ان کو تو یہاں پہ میں نے 2 اسٹریٹ میں لا کے ڈراپ کی تھا. یہ فیس 4 ہے. نیکسٹ بھی اس کے اندر آ چکی ہوئی ہے، جو کہ ہے فیز 8 کمرشل ذوالفقار شریف کی. یہ چڑھائیاں مڑائیاں نیچے اتر جانے کے بعد نا نثار شہید پارک کے پاس سے اپنے پاس نیکسٹ والی رائڈ ہے، جو کہ اچھی بات ہے. فیس 4 اس ٹائم پہ مجھے رگڑا لگاتا، رلاتا، اس رلنے شلنے سے پہلے میں نکل جاؤں گا یہاں سے. 14 نمبر یہ رائڈ ہے جی، 14 نمبر. تھوڑی سی لوکیشن لمبی چوڑی ہے لیکن کوئی نہیں، گزارا کرنا پڑے گا. یہ ہے جی ٹیکسس چکن والا ٹوٹل والا پمپ، اور آگے ایتھے فیز 8 418 روپے بل. بڑا ٹائم لگا جی اس رائڈ تے، 20 منٹ لگے. 20 منٹ لمبی چوڑی رائڈ ثابت ہوگی، یہ بھی ٹائم لگی کافی زیادہ. اب دیکھو جی کیا بنتا ہے. رائڈ نمبر 14 کی 5 رائڈ ہے، باقی ہیں جی 8 بج گئے ہیں. بھائیو یہ نا خیبان بحریہ ہے جس پہ میں بھاگ رہا ہوں. اس سائڈ پہ ایک کسٹمر کو لا کے میں نے ڈراپ کیا، بخاری سے پک کر گئے. اور اس سائڈ سے میرے پاس ایک آیا ہوا ہے نیکسٹ، جن کو جانا ہے فیس 2. یہ نیکسٹ والا ہے. اور اب یہ ان کا بل نکلا ہے جی. مین جامی پہ ان کو لا کے ڈراپ کر دیا سنسٹ کے سامنے. یہاں سے اب فیس 2 قریب ہے، فیس 2 ہی چلتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ رائٹ ذرا فٹافٹ آوے. نہیں کوشش ہی کرنی ہے، قسمت نہیں پھینکنی ہے. رائٹیں 3 رہ گئی ہیں، 9 بج گئے ہیں. اب دیکھیں کیا بنتا ہے اپنا. بھوک تھوڑی سی تشریف لے آئیے، بھوک اور نہیں چائے پی لوں گا نا تو بس باتیں ختم ہو جانی.
اب چائے کی دکان کی رائڈ آ جائے اپنے والی کی. اب یہاں سے دیکھو چائے اچھی تو ملتی نہیں ہے. فیس 2 میں تو کوئی چائے والی دکان اچھی والی ہے نہیں. کبھی کبھی نا میری سنی جاتی ہے کیونکہ میں بڑا بڑا بابا ہوں نا, نجومی بابا. مینوں پتا ہوندا ہے کہ چائے دی دکان دی رائڈ آنی. ہن اے ہے توحید کمرشل, یہ آگے 26 اسٹریٹ. ادھر مونگ پھلی والا بھی کھڑا ہوتا ہے, یہ کھڑا ہوا ہے. اوکے کھڑا رہے بھائی, میں نے نہیں پینی مونگ پھلی فی الحال, نہیں کھانی کیونکہ کھانسی ہو رہی ہے تو چائے پینی ہے چائے. یہ دیکھیں 488 میں رائڈ بڑی, وہ 50% پلس والا سین پتا 337. یہ آئیڈیل بیکری ہے, کیفے کلفٹن سے چل کے اپنی من پسند خوبصورت ترین چائے پیتے ہیں. رائڈیں بچی ہیں 2, آرام سے کر کے گھر بھاگ جاؤں گا. چائے پی لیتا ہوں کیونکہ طلب ہو رہی ہے, طلب ہو رہی ہے. چائے آئی ہوئی ہے. اینو تسی چائے آکھ سکدے ہو, چنگی ہیوی کڑاکے دار چائے. اوئے ہوئے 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 ہوئے, زبردست. میں ادھر کیفے کلفٹن پہ آیا ہوں, اس پہ سبا کیفے پہ نا ٹوسو ہے. ٹوسو چائے پیتے پیتے ہی آ گئی ہے سیکنڈ لاسٹ دعا کے لیے. ان کو ڈراپ کریں گے اور پھر وہیں پہ ویٹ کروں گا, وہاں سے پھر ایک رائڈ لے کے بھاگ جاؤں گا. دوستو یہ ہے دعا ریسٹورنٹ, ایتھے لے آ کے لایا ہے. اب آخری رائڈ کی امیدیں میں لے کے وڑ رہا ہوں اندر اس کے بلاک 2 کے. پتہ نہیں میں یہ صحیح امیدیں لے کے وڑ رہا ہوں, لیکن مجھے لگ رہا ہے کیونکہ آج جمعہ ہے تو مجھے یہاں سے ملنے کا چانس ہے لاسٹ رائڈ. آرام سے رائڈ ملنے کا چانس ہے یہاں سے, جہاں تک میں سمجھتا ہوں. رش مش بھی ہے, افراتفری ہے, گیما گیمی ہے, تو آنا چاہیے رائڈ کو, پیار محبت کے ساتھ آنا چاہیے. دیکھ لیں 10 بجنے میں سے 7 منٹ پڑے ہیں, ابھی میں ادھر انٹر ہو رہا ہوں. دیکھو کب تک دیتا ہے رائڈ. یہ دے دیے جی, ٹائم سے دے دیے. بلاک 2 نے رائڈ, بلاک 2 نے دی ہے فیس 7 کی رائڈ. یہ دیکھیں طارق 7 اسٹریٹ فیس 7, 10:02 پہ رائڈ مل گئی ہمیں, الحمدللہ. ہاں جی دوستو, اس کو فیس 7 کہتے ہیں جی. یہاں پہ یہ اشکوں والی پلی پہ لا کے میں نے بندے کو کر دیتا ہے ڈراپ اندر. 25 منٹ لگے. 465 ان کا بل نکلا ہے جی. ٹوٹل آپ دیکھ لیں کہ 100 کم 6000 ارننگ, 6 اور 2 8, 8000 کا کام, الحمدللہ. 118 km رننگ اور لسی بالکل اینڈ ہے, پہلے جا کے وہ ڈال دوں. اس کام کے اوپر پیٹرول یہ 2200 کا اڑا دیں آپ, بونس کو پیٹرول میں اڑا دیں. رائڈیں ذرا لمبی لمبی کھیلی میں نے. اب یہ کل مجھے ریورس مارے تو اس کی ایسی کی تیسی, ینگو کی ایسی کی تیسی, کیونکہ بڑی لمبی رائڈیں, 3-4 لمبی لمبی رائڈیں. آج کہہ لیں کہ 8 کلومیٹر, دوپہر میں ایک 12 کلومیٹر والی, وہ جو 600 والی تھی, یہ بھی تقریباً کوئی 10 کلومیٹر 11 کی بنتی ہے رائڈ. تو الحمدللہ بہت خوبصورت ترین دن رہا, کہہ لیں کہ اچھا رہا. نماز جمعہ کے بعد جو کام چلا ہے, رات والے نے بھی مزہ کروا دیا, شام والے کام نے بھی مزہ کروا دیا. مزہ آ گیا. 10:30 بجے تک میں فری بھی ہو گیا ہوں. کچھ لوگ بیچ میں سوال کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی ٹیکس کہاں جاتا ہو. یار یہ ٹیکس نکال کے ہی تو ہے, جو یہ 6000 روپے کی 100 کم 6000 ارننگ ہے نا, ٹیکس نکال کے. ویسے تو میں نے کوئی کہہ لے کوئی 7000 روپے کیش پکڑا ہوگا, تو یہ ٹیکس نکال کے ہوتا ہے میرے بھائیوں. میں کئی دفعہ سمجھا چکا ہوں, لیکن پتہ نہیں آپ لوگوں کو یہ چیز کیوں نہیں سمجھ میں آتی. ٹیکس نکال کے یہ ساری باتیں. بہرحال خوش رہو, آباد رہو, چس لیو زندگی دی. انشاءاللہ کل والے بلاگ میں آپ کی اور میری باتیں ہونی ہے. اللہ حافظ.